अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाल्लाह इस वीडियो में हम रमज़ान के 7 ख़ास आमाल डिस्कस करेंगे। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हमने अपनी नीयत को साफ़ रखना है। वी नीड टू प्योरीफाई आवर इंटेंशंस, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आमाल का दारोमदार नीयत पर है और हर शख्स को वही मिलता है जिसकी वो नियत करता है। हम जो भी आमाल कर रहे हैं, चाहे वो रोज़े रखना, नमाज पढ़ना, सदका देना, सब हमें नेक नियत के साथ करना है। इसीलिए नहीं कि सब कर रहे हैं या फिर लोग क्या सोचेंगे अगर मैं ये नहीं करता, घर वाले रिश्तेदार क्या सोचेंगे। नहीं, हमें सारे आमाल सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा के लिए करने हैं, इसीलिए नहीं कि लोगों में वाहवाही होगी। दूसरा पॉइंट, हमने अच्छे इखलास रखने हैं। वी नीड टू बी सिंसियर। फॉर एग्ज़ाम्पल कि हम किसी गरीब को देखते हैं और हमें उसकी मदद करनी है, तो सिर्फ़ इसीलिए नहीं करनी कि अल्लाह देख रहे हैं और मुझे इसका अजर मिलेगा, बल्कि इसीलिए करना है क्योंकि वाकई हमें उससे हमदर्दी है और हमको सच में उसकी मदद करनी है। ये नहीं कि अल्लाह ने कहा है बस इसीलिए मदद कर रहा हूँ, वरना मुझे क्या फ़र्क पड़ता है। नहीं, हमने सारे आमाल सिंसेरिटी के साथ, इखलास के साथ करने हैं। तीसरा, हमने ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार करना है। कोई फ़र्क नहीं पड़ता हमने माजी में कितने भी बड़े गुनाह किए हों, हमने दिल से इस्तग़फ़ार करना है और अपने सारे गुनाहों को बख्शवा देना है। ये महीना बख्शिश का है। ये ऐसा महीना है जहाँ करोड़ों लोग हिदायत याब हुए हैं। आई एम वन ऑफ देम। इस्तग़फ़ार करने की कोई उम्र नहीं होती, नहीं फ़र्क पड़ता कि हम जवान हैं या बूढ़े। एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर चढ़ रहे थे तो उनके पास जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और उन्होंने अल्लाह के हुक्म से लानत भेजी, कहा कि वो शख्स जहन्नमी है जिसको अल्लाह ताला ने रमज़ान दिया और उसने अल्लाह ताला से अपने गुनाह न बख्शवाए हो। जिस पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन कहा। दुआ करने वाले कौन? फरिश्तों के मलाइका जिब्राईल अलैहिस्सलाम। और आमीन कहने वाले कौन? नबियों के लीडर, जिनकी दुआ अल्लाह कभी रद्द नहीं करते। तो अफसोस है हम पर अगर हमने इस रमज़ान अपने गुनाह ना बख्शवाए हो। फोर्थ पॉइंट, हमने मज़ीद नेक आमाल करने हैं। अपनी इबादत को जितना हो सके उतना बढ़ा देना है। ये महीना रेस्ट करने का, लेज़ीनेस शो करने का, सुस्त रहने का, सोशल मीडिया स्क्रॉल करने का नहीं है, बल्कि फुल मेहनत करने का है। याद रखें कि हमारा हर आमाल मल्टीप्लाई हो रहा है। अल्लाह के नबी हमेशा जनरस तो थे ही, लेकिन रमज़ान में उनकी जेनरोसिटी मज़ीद बढ़ जाती थी। सहाबी ने ख्वाब देखा कि 2 सहाबा थे। एक सहाबी बड़ा बढ़ चढ़ के नेकियां किया करते थे, नमाज, रोज़ा, सदका, जिहाद, हर नेक आमाल करते, और दूसरे सहाबी भी ये सारे काम किया करते थे, लेकिन पहले वाले सहाबी से कमतर। तो पहले वाले सहाबी जिहाद में शहीद हुए। फिर 1 साल बाद दूसरे सहाबी की वफ़ात हुई, नॉर्मल डेथ। तो देखते हैं कि जो दूसरे सहाबी थे उनको जन्नत में पहले बुलाया और जो शहादत वाले सहाबी थे उनको उनके बाद बुलाया। हालांकि हमें पता है कि शहीदों का क्या मुकाम है। सब लोग बड़े हैरान हुए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुमने नहीं देखा कि दूसरे सहाबी को एक रमज़ान ज़्यादा नसीब हुआ? उन्होंने रमज़ान के रोज़े रखे, इबादत की, ज़कात दिया, नेकियां की। तो सिर्फ़ एक रमज़ान हमारे दर्जात बहुत बुलंद कर देता है। ये महीना जो हमें नसीब हुआ है, इसके फ़ज़लो करम को हल्के में ना लें, महरूम ना हो। फिफ्थ पॉइंट, हमने अल्लाह का खूब शुक्र अदा करना है।
اللہ شکر ادا کرنے والوں کو بہت پسند کرتے ہیں۔ ہمیں تو پہلے اس بات کا شکر ادا کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں رمضان عطا کیا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر بندوں کو معلوم ہو جائے کہ رمضان کیا چیز ہے تو میری امت تمنا کرتی کہ پورا سال رمضان ہی ہو۔ کتنے لوگ ہم دیکھتے ہیں کہ پچھلے سال وہ زندہ تھے، اس سال وہ نہیں ہیں۔ رمضان سٹارٹ ہونے کے ایک مہینہ پہلے، ایک دن پہلے وہ زندہ تھے، اب نہیں ہیں۔ صحابہ کثرت سے دعا کیا کرتے تھے کہ یا رب ہمیں رمضان نصیب فرما، اور 6 مہینے پہلے سے رمضان کی تیاری شروع کر دیتے تھے۔ We need to understand the importance of this month۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ روزے دار انسان کو 2 مرتبہ خوشی ملتی ہے۔ فرسٹ، جب وہ روزہ کھولے گا۔ سیکنڈ، جب وہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرے گا۔ کمنگ ٹو دا 6th پوائنٹ، ہمیں سارے برے الفاظ اور برے اعمال چھوڑ دینے ہیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص روزہ رکھیں اور برے اعمال اور الفاظ کو نہ چھوڑیں تو اللہ تعالیٰ کو اس کے روزے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ بس بھوک اور پیاس ہے اور کچھ نہیں۔ لڑائی جھگڑا، جھوٹ، گالیاں، ان سب سے ہم نے دور رہنا ہے۔ اپنی زبان کو ہم نے صرف ذکر اور اچھے الفاظ کے لیے یوز کرنا ہے۔ We need to mind our tongue۔ ہمیں اپنے غصے کو کنٹرول کرنا ہے، کیونکہ غصہ کئی برے اعمالوں کا سٹارٹنگ پوائنٹ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طاقتور شخص وہ نہیں جو دوسروں پر اپنی فزیکل یا ووکل اسٹرینتھ میں بڑھ کر ہے، لیکن طاقتور شخص وہ ہے جو اپنے غصے کو کنٹرول کر سکے۔ نارملی ہم ڈرتے ہیں نا ایسے شخص سے جو بہت غصہ کرتا ہے، کیونکہ ہمیں لگتا ہے کہ وہ بہت اسٹرانگ ہے، لیکن نہیں، بلکہ سب سے کمزور ہے وہ شخص جو اپنے خود کے ایموشنز تک کو کنٹرول نہیں کر سکتا۔ نارملی جب ہمیں بھوک لگتی ہے تو ہم اریٹیٹڈ فیل کرتے ہیں جب تک ہم کچھ کھا نہیں لیتے۔ ہو سکتا ہے روزے میں اس کی وجہ سے ہمیں زیادہ غصہ آئے، لیکن ہمیں اپنے غصے کو کنٹرول کرنا ہے۔ ایک تو غصہ ہمیں بڑی فضول سی چیزوں پر آتا ہے، اسپیشلی رمضان میں۔ افطاری جلدی کیوں نہیں تیار ہوئی؟ بس اتنی سی چیزیں افطاری میں، اس میں نمک کم ہے، اس میں چینی کم ہے، یہ ٹھنڈا نہیں ہے، یہ گرم ہے۔ ارے انہوں نے بھی روزہ رکھا ہے جنہوں نے یہ سب بنایا ہے، صبر کر لے تھوڑا۔ ان کا افطار پریپیئر کرنے کے لیے شکریہ ادا نہیں کر سکتے تو ایٹ لیسٹ اس میں کوئی ایپ تو نہ نکالیں۔ ہم جو افطار میں کمنٹس پاس کرتے ہیں نا، کتنے لوگ ایسے ہیں جو صرف کھجور اور پانی سے روزہ کھول رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس۔ تو شکر کریں جو اللہ نے دیا ہے، اور اسپیشلی خواتین پر اتنا بوجھ نہ ڈالیں کہ ان کو عبادت کرنے کی بجائے صرف افطاری اور سحری پریپیئر کرنے میں ان کا سارا ٹائم نکل جائے۔ اوائڈ اوور ایٹنگ، اتنا بھی نہ کھائے کہ نماز میں جھکا ہی نہ جائے۔ ایٹ ہیلدی اینڈ لمیٹڈ۔ کمنگ ٹو دا لاسٹ پوائنٹ، ہمیں خوب دعا کرنی ہے، اسپیشلی جب افطار کے ٹائم کھانا سامنے رکھا ہوتا ہے، ہم بھوکے ہیں، پیاسے ہیں، لیکن کھا نہیں رہے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ کر بہت خوش ہوتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ میرا بندہ، اس نے صبح سے کچھ نہیں کھایا پیا، کھانا سامنے رکھا ہے لیکن وہ میرے حکم کا انتظار کر رہا ہے۔ مانگ جو مانگنا ہے میں تیری دعا قبول کروں گا۔ تو ہمیں ہدایت کی دعا، شکر کرنے کی دعا، آخرت کے لیے، دنیا کے لیے جو چاہے وہ دعا مانگنی ہے۔ دعا ایک عبادت ہے، تو خوب دعا کریں۔
تو ہم نے اپنی نیت کو صاف رکھنا ہے، اپنے اخلاص اچھے کرنے ہیں، زیادہ سے زیادہ استغفار کرنا ہے، مزید نیک اعمال کرنے ہیں، اللہ کا خوب شکر ادا کرنا ہے، سارے برے الفاظوں اور برے اعمالوں کو چھوڑ دینا ہے، اور ہمیں خوب دعا کرنی ہے۔ جزاک اللہ خیر فار لسننگ۔ اللہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری ہدایت اور رہنمائی فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔